Hi viewers and students, this is Zubair and you are watching English with Zubair UOP. आज की इस वीडियो में हम एडगर एलन पो की एक मशहूर पोएम अ ड्रीम विद इन अ ड्रीम करेंगे। आपको इसकी समरी और इसकी डेवलपमेंट और एंड में आपको इसकी रेफरेंस टू द कॉन्टेक्स्ट एक्सप्लेनेशन के बारे में समझाएंगे। ये एक इंतहाई इंटरेस्टिंग और इसके साथ साथ कॉम्प्लेक्स पोएम है। इसको बहुत सारे अंदाज में बहुत सारे तरीक़ों के साथ इसको एक्सप्लेन किया जा सकता है और इसकी एक एक्सप्लेनेशन काफ़ी नहीं होती है। इसके लिए हर रीडर को अपने लिए ख़ुद ही पढ़ना और इसको समझना बहुत ज़रूरी है। मैं आपको जिस एंगल से इसकी इंटरप्रिटेशन बताऊंगा वो ये है कि मेरे नज़दीक ये पोएम जो है ये ज़िंदगी की हकीकत और इसकी अहमियत के बारे में है। पोइट का टोन जो है इस पोएम में वो नाउमीदी और उम्मीद के दरमियान है। अगर आप इसका आगाज़ देखें तो स्टार्ट से ही पोइट कहता है कि टेक दिस किस अपॉन थाई ब्रो। लगता है कि पोइट अपनी बिलवेड के साथ या अपने वाइफ के साथ या अपने पार्टनर के साथ है और उसके माथे पर फोरहेड पे उससे किस ले लेता है और फिर उसको कहता है कि इसी किस के साथ हम जुदा होते हैं और साथ साथ एक एतराफ़ करता है कि किस तरह माजी में हम दोनों जब मिलकर प्यार और मोहब्बत की बातें करते थे तो हम अक्सर कहते थे कि ये ज़िंदगी बिल्कुल ऐसे गुज़र रही है जैसे कि ये कोई ख्वाब हो, इसमें कोई किसी किस्म की हकीकत ना हो। और अगर हम इस बात को समझ चुके हैं कि इसमें हकीकत नहीं है तो इसमें जो उम्मीद की कैफियत होती है उसकी वैल्यू क्या होती है। यानी दिन गुज़र जाती है, रात गुज़र जाती है बिल्कुल इस तरह कि जैसे कि एक विज़न हो, जैसे कि आंखों के सामने कोई चीज़ फ्लैश करती हुई सामने से गुज़र जाती है और फिर हमें अंदाज़ा नहीं होता है कि ये सब कुछ किया था। वाक़यात हमारी आंखों के सामने ऐसे गुज़रते हैं ज़िंदगी के जैसे कि कोई झूठ हो, जैसे कि कोई धोखा या सुराग हो। इसलिए पोइट कहता है कि शायद इससे मुराद ये हो सकती है कि ऑल दैट वी सी और सीम इज़ बट अ ड्रीम विद इन अ ड्रीम, कि शायद ये जो कुछ हमारे सामने है, जो कुछ हम अपनी आंखों के सामने देखते हैं, शायद ये सब कुछ एक सुराग, एक धोखा, एक ड्रीम, जिस तरह एक ख्वाब होता है फिर ख्वाब के अंदर इंसान को ख्वाब नज़र आता है। जिससे मुराद ये है कि हम सिर्फ हकीकत से दूर नहीं है बल्कि हम हकीकत से दुगना दूर हैं। एक तो ज़िंदगी ख्वाब होती है और फिर इसमें हम जो कुछ करते हैं वो लगता है कि जैसे शायद ख्वाब के अंदर हम एक और ख्वाब देख रहे हैं। तो ज़िंदगी की हकीकत कुछ इस तरह मालूम होती है कि हम हकीकत से दुगना दूर हैं। जब पोइट यहाँ तक पहुँच चुका है तो फिर उसका जो अंदाज़ है वो दूसरे स्टेंजा में वो मज़ीद मायूसी वाला हो जाता है और पोइट अब शायद अपने महबूबा के साथ समंदर के किनारे, दरिया के किनारे खड़ा हुआ है और वो दिखता है कि किस तरह मौजें इंतहाई खरब की आलम में साहिल के साथ टकराती है। एक अज़ियत, जिस तरह हम ज़िंदगी में मुसलसल एक काम करते जा रहे हैं और एक अज़ियत से, करब से गुज़रते हैं और ज़िंदगी के मसाइल को सुलझाने की कोशिश में बिज़ी होते हैं, तो पोइट ने मेटाफोर यूज़ किया है इस अमल के लिए कि हम मुसलसल इस ज़िंदगी के सख्तियों के सामने कोशिश करते हैं कि जिस तरह कि अपने मसाइल को, अपनी तकलीफ़ों को, मुसीबतों को हल करते जाएं। फिर पोइट अपनी मुट्ठी में एक रेत उठा लेता है और रेत को पकड़ने की कोशिश करता है ज़ोर से, लेकिन यहाँ पे जो इसके फिस्ट के दरमियान सुराख हैं उन्हीं में से वो रेत जो है वो निकलता जाता है और आहिस्ता आहिस्ता बिल्कुल ऐसे जैसे कि ज़िंदगी हमारे हाथों से स्लिप होती जा रही होती है। हर लम्हा दिन गुज़र जाती है, रात गुज़र जाती है और हम हर एक लम्हा हम इस ज़िंदगी से दूर हो जाते हैं और जब हम अपने पीछे देखते हैं तो हमको लगता है कि ये सब कुछ एक धोखा ही था, इस दुनिया में किसी किस्म की हकीकत नहीं थी। फिर वो वोकेटिव अपने गॉड को पुकारता है, ओ गॉड, ओ वोकेटिव है जिसमें वो अल्लाह ताला को पुकारता है, गॉड को पुकारता है और कहता है कि जितना मैं मजबूती के साथ कोशिश करता हूँ कि मैं इस रेत को पकड़ लूँ उतना ही रेत मेरी ज़िंदगी मेरे हाथों से निकल जाती है, तो मैं एक भी रेत का ज़रा बचा नहीं पाता हूँ। यानी हम जितना भी कोशिश करते हैं कि ज़िंदगी को बचा लें, इसके हम हर लम्हे को जी लें, हम हर लम्हे में खुश रहें, इतना ही हम देखते हैं कि ज़िंदगी हमारे हाथों से स्लिप होती जाती है।
تو پھر خدا کو پکارتے ہیں کہ کیا سچی آپ نے اس دنیا کو ایسی ہی بنایا ہوا ہے جیسے کہ یہ زندگی ایک خواب ہو، ایک دھوکہ ہو، ایک سراب ہو۔ پوئٹ کا انداز بہت فلسفیانہ ہے۔ ایسے پوئم کو ہم کہتے بھی ہیں فلوسافیکل پوئم۔ فلوسافیکل پوئمز وہ ہوتے ہیں جو ہمیں لائف کے بارے میں کوئی آئیڈیا ہوتے ہیں، جو گاڈ کے بارے میں ہوں، لائف کے بارے میں ہوں، سول کے بارے میں ہوں، اس زندگی سے پرے بیونڈ جو لائف ہے اس کے بارے میں ہو، اور ہم سمجھنا چاہتے ہیں کہ اور انسان کوشش کرنا چاہتا ہے، جس طرح کہ ہر وقت انسان جب بیزار ہوتا ہے تو انسان کو مختلف قسم کی سوچیں آتی ہیں کہ آخر ہم کس عمل کے لیے پیدا کیے گئے ہیں، کس چیز کے لیے پیدا کیے گئے ہیں۔ تو کچھ چیزیں تو مذہب ہم کو آنسر کر دیتی ہیں، بعض اوقات ہمارے ساتھ آنسرز معلوم نہیں ہوتے ہیں۔ جب بیلیف کمزور ہوتے ہیں تو پھر انسان کو سمجھ نہیں آتی ہے کہ ہم کیوں اس دنیا میں پیدا کیے گئے ہیں۔ تو پوئٹ شاید مایوسی کی حدوں کو پہنچ چکا ہے اور اس کو بھی ذہن میں یہ طرح طرح کے سوالات تنگ کرتے ہیں، اور وہ سوچنے لگا ہے کہ آخر زندگی کا مطلب کیا ہے۔ تو چونکہ یہ پوئٹ جو تھا ایڈگر ایلن پو، اس کی پرسنل لائف بہت کرائسیز والی تھی، تو بہت سارے پرابلمس سے اس کو گزرنا پڑا تھا، تو اس وجہ سے اس کا ٹون جو ہے اکثر پوئم میں اسی طرح ہی مایوسی والا یا پریشانی والا ہے، اور آخرکار وہ خود الکوہولک بھی ہو گیا تھا، شراب نوشی وغیرہ۔ تو شاید یہ اس کی جو نیچرل ایک مایوسی ہے لائف میں، یہ پوئم اور اس طرح کے بہت سارے پوئم ایڈگر ایلن پو کے یہ اسی بات کا رزلٹ ہوں۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ اس پوئم میں 2 سٹینزاز ہیں۔ پہلے سٹینزا میں اپنے وائف کے ساتھ یا اپنے پارٹنر سے یا بیلاوڈ سے ڈائریکٹلی ایڈریس ہے، اس سے کس لیتا ہے اور کویسچن سے ہی شروع کرتا ہے، یا ایک اعتراف کرتا ہے کہ جس طرح آپ نے کہا تھا کہ لائف ایک دھوکہ ہے، تو شاید پوئٹ آخرکار اس بات کو سمجھ چکا ہے۔ دوسرے سٹینزا میں پوئٹ جو ہے کچھ میٹافرز اور کچھ انالوجیز یوز کرتا ہے۔ ایک میٹافور یا انالوجی یا کمپیریزن جو تھی وہ موجوں کا ساحل کے ساتھ ٹکرانے کی تھی، جو کہ ایک کانسٹنٹ اسٹرگل کو شو کرتی ہے۔ جس طرح روز اگر ہم فرض کریں دیکھ لیں کہ روزانہ کی بنیاد پر ہم دیکھ لیں کہ موجیں ساحل کے ساتھ ٹکراتی ہیں اور ایک ایسی جستجو، ایک ایسی لگن میں لگی رہتی ہیں کہ کس طرح اس ساحل کو مزید سے مزید بڑا کر سکیں اور پانی اپنے لیے جگہ پیدا کرتی ہے۔ تو شاید اس سے مراد یہی چیز ہے کہ پوئٹ سمجھانا چاہتا ہے کہ لائف ایک کانسٹنٹ اسٹرگل ہے، اور اسی کانسٹنٹ اسٹرگل کے دوران وہ ایک دوسری کمپیریزن یوز کرتا ہے کہ ہم کس طرح لائف کو بچا بچا کے استعمال کرنا چاہتے ہیں۔ جس طرح پوئٹ ریت کو اٹھا لیتا ہے اور وہ ریت اس کے ہاتھوں سے سلپ کر دی جاتی ہے۔ تو یہ اس کے 2 سٹینزاز ہیں۔ فلوسافیکل انداز میں ایکسپلینیشن کرو گے لائف کے ساتھ، لائف کی حقیقت کے ساتھ، باقی اپنی ایکسپلینیشن ہے، اس میں کوئی بھی ایکسپلینیشن غلط نہیں ہے، لیکن آپ نے اس کا بنیادی جو آئیڈیا ہے کہ لائف کے بارے میں پوئم ہے، پوئٹ ہوپ اور ہوپ لیسنس کے درمیان جو کیفیت ہوتی ہے، جو کہ ہر انسان اس عمل سے گزرتا ہے، اسی کے بارے میں یہ پوئم ہے، اور آپ نے اس کو فلسفیانہ انداز میں یاد رکھے ایکسپلین کرنا ہے۔ اس کے علاوہ جو آپ کے ساتھ پیرافریز آئیں گے، جو میں آپ کو بار بار کہتا ہوں کہ پیرافریز ایسی چیز ہے جس میں آپ نے صرف پوئٹری کی لینگویج کو پروز لینگویج میں کنورٹ کرنا ہے۔ نو ایکسپلینیشن، نتھنگ اباؤٹ دا پوئٹ اینڈ نتھنگ اباؤٹ دا پوئم ان جنرل اور ان فلوسافیکل وے اور ان مورلائزنگ وے۔ تو آپ نے صرف اور صرف گیون لائنز کو اپنی ہی پروز لائنز میں ایسے ایسے انداز میں لکھنا ہے کہ اس کی آسان انداز میں تشریح ہو جائے، اور جتنی بھی گیون لائنز ہیں کوشش کریں کہ اتنی یا اس سے تھوڑی کم اور کمپیکٹ فارم میں ہو۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا، اس کو لائک کرنا اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ تھینک یو سو مچ، سی یو ان دا نیکسٹ ویڈیو۔